हुकूमत की आईनी तरमीम के मुसव्विदे पर जमीयत उलमा इस्लाम फे ने बड़ा क्रॉस लगा दिया है। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को क्या पंजाब पुलिस से लड़वाने की तैयारी करवा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हाउस को बंद करने की वजूहात क्या सामने आई और कब तक बंद रखा जाएगा। 4 हाई कोर्ट्स में बैक वक्त एक ही किस्म की दरखास्त दायर की जाती है कि आईनी तरमीम को रोका जाए या उस पर अवामी राय ली जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर कितने गैर मुल्की मौजूद होने का इंकशाफ हुआ। हुकूमत कौन से ऐसे शिकंजे में फंस चुकी है जिससे निकलना हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल हो चुका है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आईनी तरमीम मौलाना को मुसव्विदा पेश किया गया। मौलाना ने जवाबन क्या कहना था। हाफिज अब्दुल्ला जो जमीयत उलमा इस्लाम फे के सीनियर रहनुमा है, वो कहते हैं मुतवक्का हुकूमती आईनी अदालत के नाम पे कठपुतली अदालत कायम की जा रही है जो एग्जीक्यूटिव के ताबे होगी, जिसका चीफ जस्टिस फर्द वाहिद वजीर आजम की सवाबदीद पर लगाया जाएगा। उस आईनी अदालत को वो तमाम इख्तियारात दिए जा रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट को हासिल है। एक तरह से सुप्रीम कोर्ट को खुड्डे लाइन लगा दिया जाएगा। मैं नहीं कह रहा, जमीयत उलमा इस्लाम फे के सीनियर रहनुमा हाफिज हमदुल्ला कह रहे हैं। तो इससे हुकूमत की सोच का अंदाजा लगाएं। वो कहते हैं वो कला तंजीमें निकलें, अब अदलिया और आइन के तहफ्फुज की जंग लड़ने का वक्त है। खामोशी इख्तियार की गई तो तारीख हमें माफ नहीं करेगी। कौमी सलामती के नाम पर होने वाले किसी भी कार्रवाई के खिलाफ कोई अदालती कार्रवाई नहीं हो सकेगी। क्या अदालतों को गैर सियासी बनाने का तरीका यह है कि जजेस की तायुनाती सियासी जमातों की सवाबदीद पर की जाए। ये कौन सवाल उठा रहा है? ये बुनियादी तौर पे जमीयत उलमा इस्लाम फे सवाल उठा रही है। वो कहते हैं कि शायद हुकूमत को ये टास्क दिया गया है कि आजाद अदलिया को खत्म करो वरना घर चले जाओ। इस किस्म की आईनी अदालत की हिमायत आइन और अदलिया के ऊपर खुदकुश हमला होगा, जिसके ब्लास्ट से सियासत, सियासतदान, पार्लियामेंट, जमहूरियत, आइन और अदलिया बिल्डोस हो जाएगी। ये जमीयत उलमा इस्लाम फे के सीनियर रहनुमा हाफिज हमदुल्ला साहब ने बाकायदा तौर पे ट्वीट करते हुए बात की, जिससे क्या सामने आया कि इस वक्त मुश्किल में हुकूमत दिखाई देती है। जो ड्राफ्ट उनका तैयार होगा तो फिर इसका मतलब ये कि ये जो सारी चीजें होंगी वो जमीयत उलमा इस्लाम फे के ड्राफ्ट के अंदर शामिल नहीं होंगी। कहा यह जाता है कि शूरा का जो गुज़श्ता इजलास हुआ था, अभी तो वो कह रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा है कि मैं और अब्दुल गफूर हैदरी साहब है, अभी हमारी मरकजी कमेटी तश्कील पानी है क्योंकि हमारे इलेक्शन हुए हैं, सबका मौक़िफ़ सामने ले आना है। जो पुरानी शूरा थी उस शूरा के अंदर यह फैसला हुआ था कि अब हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालिफत नहीं करनी चाहिए। मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में अगर हम उनकी मुखालिफत करते हैं तो हमें यह देखना होगा कि हमारे घर के अंदर का जो वोट बैंक है वो भी तकसीम हो रहा है। हमें इस सोच को मद्देनजर रखना है। मौलाना को इस बात के ऊपर कायल किया गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बयानात से गुरेज किया जाए। हमने अपनी सियासत का जिस हद तक नुकसान बर्दाश्त कर लिया है, उस नुकसान को देखते हुए हमें उस रविश के ऊपर नहीं चलना चाहिए जो हुकूमत अपना रही है। हमें उस पर मुतबादिल पॉलिसी लेके आनी है। उस शूरा की मीटिंग में जिसमें उनके सीनियर रहनुमा शामिल थे और सीनियर रहनुमाओं ने अपने घरों का अहवाल भी बयान किया और अपने खानदानों की तफसीलात भी दी कि बेशक वो लोग जमीयत उलमा इस्लाम के अंदर मौजूद हैं, लेकिन टिकट अगर जो आप देंगे अपने उम्मीदवार को वो उसके मुखालिफ वोट देंगे और दिए हैं। तो अब हमें यह सोचना है कि हमने अपनी पॉलिसी को किस हद तक तब्दील करना है। ये इलेक्शन के बाद की सूरत हाल थी जब शूरा ने बैठ के फैसला किया और इसी की बुनियाद के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पीडीएम हुकूमत के ऊपर तनकीद के नश्तर बरसाना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो हुकूमत घुटने पे आई और घुटने टेकने के बाद उन्होंने मौलाना के सामने सरेंडर कर दिया। लेकिन अब यूं लगता है कि मौलाना के सामने जो तमाम तर मुफस्सल तफसील रखी हुई है, मौलाना उससे मानने से इनकारी हो जाएंगे और मौलाना जो अपना मुसव्विदा लेके आएंगे हुकूमत उसको मानने से इनकारी होगी। लेकिन ये सारी चीजों को एक तरफ रखें। जो हाफिज हमदुल्ला साहब ने बात की कि सभी को मैदान में आना होगा, वकला तहरीक चलाई जानी होगी, कहा यह जा रहा है कि मुमकिन आईनी तरमीम से पहले जो ड्राफ्ट है वो वेबसाइट पे पब्लिक करने और दुनिया भर की तरह अहम कानून साजी आईनी तरमीम के ऊपर अवामी राय लेने का हुकूमत को हुक्म देने के लिए मुल्क भर की 4 हाई कोर्ट्स, लाहौर हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में प्रोफेशनल वकला की जानिब से अहम दरखास्तें दायर की गई। 5वीं जो है सिंध हाई कोर्ट, उसमें कल पिटीशन फाइल की जाएगी और दरखास्तों में यह मौकिफ अपनाया जाएगा कि ये जो दस्तावेज है, इसका जो ड्राफ्ट है, इसे पब्लिक किया जाए। पब्लिक करने के बाद इस पे अवामी राय ली जाए। अवामी राय के लिए 8 हफ्ते का वक्त दिया जाए। जब मुफस्सल तौर पे इस पे राय मंजर आम पे आ जाए,
پھر آپ اپنا ایک ڈرافٹ اس رائے کے مطابق تیار کریں جو عوام رکھنا چاہتی ہے. پھر آپ نے جو ترمیم کرنی ہے اس میں سیاسی جماعتوں کے کندھوں کے اوپر کوئی بوجھ نہیں ہوگا, کسی کو مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا, کوئی تحریک سے نہیں ڈر رہا ہوگا, یا کسی کو تحریک چلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکمراں جماعت یا حکمراں جماعتیں کیا اس بات کے اوپر متفق ہو پائیں گی کہ عوامی رائے اس کے اوپر لی جائے؟ کیا گرینڈ ڈیبیٹ اور گرینڈ ڈائیلاگ کے لیے یہ حکومت اس کی سکت رکھتی ہے؟ جب گرینڈ ڈائیلاگ کا معاملہ ہوگا, عوامی رائے کا معاملہ ہوگا, وہ آراء حکومت کے مخالف ہو سکتی ہیں اور بڑی تعداد کے اندر ہو سکتی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے تو اس کی قانونی اور آئینی حیثیت دیکھنی ہے جو پروفیشنل وکلاء کی طرف سے یہ درخواستیں دائر کی گئی ہیں, اور کل ایک جو پٹیشن دائر کی جانی ہے سندھ ہائی کورٹ کے اندر, اس کا آؤٹ کم کیا نکلے گا, یہ چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال حکومت کے لیے مشکل وقت تو ہے, اور وہ تحریک کے ضمن کے اندر حکومت کے لیے مزید مشکلات میں اضافہ ہوتا دکھائی دیتا ہے. دوسری طرف خیبر پختونخوا ہاؤس سیل کرنے کے سی ڈی اے آرڈر کے خلاف آج ایک کیس کی سماعت ہوئی جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کی. جو خیبر پختونخوا ہاؤس کی طرف سے وکیل پیش ہوئے وہ خرم لطیف کھوسا ہوئے, ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا ہوئے. خرم لطیف کھوسا عدالت میں پیش ہو کے کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا ہاؤس کو نوٹس دیے بغیر سیل کر دیا گیا. انکشاف کیا کیا جاتا ہے؟ چیف جسٹس عامر فاروق اس کے اندر یہ انکشاف کرتے ہیں کہ یہ پراپرٹی آپ کو لیز پہ دی گئی. سوال پوچھتے ہیں کیا یہ لیز پہ دی گئی؟ وہ بعد میں یہ کہتے ہیں کہ یہ پراپرٹی آپ کو 33 سال کی لیز پر دی گئی جو قابل توسیع ہے, میں اس پر آرڈر پاس کروں گا. وہ کہتے ہیں قابل توسیع ہے اور میں اس پہ آرڈر پاس کروں گا. حکومت اس ضمن کے اندر کیا موقف اپناتی ہے؟ حکومت کہتی ہے, حکومت کے کچھ لوگ یہ رائے رکھتے ہیں کہ وہاں پر افغانی موجود تھے, اور وہ جو رائے ہے وہ بہت سے سپوکس پرسن کے منہ سے بھی اس وقت سنوائی جا رہی ہے کہ وہاں پر افغانی باشندوں کی موجودگی کا انکشاف تھا اور سمٹ ہونے والا تھا. تو جب شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہے تو اس اجلاس کو مد نظر رکھتے ہوئے خیبر پختونخوا اس کو سیل کیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہاں پر صرف پاکستان تحریک انصاف والے تھے؟ کیا اپوزیشن جماعتوں کے اور لوگ نہیں وہاں پہ آ کے رہتے, ان کی فیملیز نہیں آ کے رہتی؟ تو آپ نے ایک صوبے کے ہاؤس کو سیل کیا, یا تو موقف اپنائیں وہ جو آپ یہ اپناتے ہیں کہ غیر ملکی باشندے وہاں پہ تھے, یا پھر موقف یہ لیز والا اپنا لیں. دونوں میں تضاد پایا جاتا ہے. دوسری طرف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کابینہ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے باوردی پولیس اور ریسکیو اہلکاروں کو غیر قانونی طور پہ حراست میں لیا گیا, اور بحیثیت وزیر اعلیٰ میں جہاں جاؤں گا اہلکار بھی ساتھ ہوں گے, دیگر درکار مشینری بھی ساتھ ہوگی, وہ میرے ساتھ ہی جائے گی, قانونی چارہ جوئی کے لیے مشاورت کی جائے گی اور لاہے عمل تیار کریں گے. یوں لگتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اگر موومنٹ وزیر اعلیٰ کے پی کی ہوتی ہے تو اسی طرح لاؤ لشکر کے ساتھ ہوگی. انہیں یہ لگتا ہے کہ پنجاب میں داخل ہونے پہ انہیں بطور وزیر اعلیٰ کنسیڈر نہیں کیا جاتا کسی صوبے کا, ان کے ساتھ وہ رویہ روا نہیں رکھا جاتا. تو وہ اب یہ پیغام دے رہے ہیں کہ میں جہاں پر بھی موو کروں گا, چاہے مجھے اسلام آباد جانا پڑے کسی اعلیٰ حکام سے میٹنگ کے لیے, یا مجھے کہیں اور موو کرنا پڑے کسی بھی جگہ جانے کے لیے, تو میں اپنی ساری کی ساری سیکیورٹی اور درکار مشینری اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا. باقاعدہ طور پہ وہ پیغام دے رہے ہیں کہ جو کرنا ہے کر لیں, میں اپنی مشینری ساتھ لے کے آؤں گا, میں اپنے اہلکار ساتھ لے کے آؤں گا. آپ نے مجھے روکنے کے لیے اہلکار لگانے ہیں تو پھر میرے پاس بھی اہلکار ہے. یہ پیغام خیبر پختونخوا سے اس وقت موصول ہو رہا ہے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے توسط سے. اب اس کو لے کے کیا دیکھنے کو ملے گا, اس کو لے کے کیا ہیٹ کے اندر مزید اضافہ ہوگا, یا کہیں نہ کہیں پہ آؤٹ کم نکلنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ حکومت اپنے پتے شو کرتے ہوئے یہ بھی کہنا چاہتی ہے کہ کچھ آرٹیکلز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ تبدیل کرنے کی بھی باتیں, گورنر راج لگانے کی بھی باتیں. دوسری طرف وہ جواب دیتے ہیں کہ اگر گورنر راج لگاؤ گے تو یاد رکھنا نہ گورنر رہے گا نہ راج رہے گا. اب اس سارے منظرنامے میں کون کس سطح پہ کھڑا دکھائی دے گا؟ وہ جو دکھائی دے رہے ہیں کب تک دکھائی دیتے رہیں گے, اور ملک کے لیے اس میں کیا بہتری ہوگی؟ اس کا جواب درکار ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.